बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पर भी उम्मीद करता हूँ सब भी खैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी जुमेरात का दिन है और काफ़ी सारे दोस्त मुझे कमेंट कर रहे थे, खलील भी आप बीतल अबलग शेरा प्रिंट की बकरियाँ दिखा रहे हैं, आपको मैं टेडी और बर्बरी बकरियों का कुछ शौक करवाएं। आज पहले सुए वाली पट्ठें आपको दिखा रहा हूँ। इसके अंदर 4 दांत और 6 दांत, कोई पटनी है, सारी पट्ठें खीरी हैं। और उम्र में क्या है और इनका रेट क्या है, इस वीडियो के अंदर आपको मैंने पूरी मालूमात देनी है। रिक्वेस्ट ये मेरे पर अभी वीडियो ये आपने मेरी मुकम्मल देखनी है। इसके अंदर आज मैंने 2 ब्रीडर बकरे ऐड कर दिए हैं। एक ये वाइट टेडी बकरा है और एक बर्बरी बकरा है। 2 ब्रीडर बकरे हैं और 5 बकरियां हैं। 5 बकरियों के अंदर 3 टेडी बकरियां हैं और 2 जो है ना बर्बरी बकरियां हैं। लाट बड़ी प्यारी है। आप इनको सर्द इलाके में पालें, गर्म इलाके में पालें, ये पूरे पाकिस्तान में कामयाब और चलने वाली ब्रीड है। अगर दूध के हवाले से बात की तो आपको अगर दूध की ज़रूरत है तो ये दूध भी अच्छा देती हैं और इनके बच्चे भी अच्छे होते हैं। आज लाड़ भी छोटी है। अगर आपने कुछ कमाना चाहते हैं, जो इसमें 2 बकरे मैंने ऐड किए ना, वो आप कुर्बानी पे भी सेल कर देते हैं और जो 5 बकरियां आप उनसे मेरे पर भी फार्मिंग कर सकते हैं। आज जो मैं रेट आपको देने वाला हूँ, कोई आपसे मैंने 22,000 पर नहीं लेना, कोई 25,000 पर रेट नहीं लेना। आधी कीमत से भी कम कीमत में आपको जानवर दूंगा। अगर आज की मेरी इस ऑफ़र से आप वो फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नज़र आएंगे। एक मेरा होगा और एक जो ना मेरे छोटे भाई का होगा। मज़ीद मालूमात में आपको बाइक कैमरा देता हूँ और सारे जानवर आपको एक एक करके भी दिखाऊंगा और प्योर चीज़ क्या होती है और नकल चीज़ किस तरह की होती है, आपको मैंने अच्छा सा शौक करवाना है इस वीडियो के अंदर। ये है माशाल्लाह मेरे पर अभी बाइक कैमरे की वीडियो और ये कुल टोटल 7 जानवरों की लाट है। ये 2 ब्रीडर हैं, एक ये वाला और एक ये वाला ब्रीडर है और 5 मेरे पर भी बकरियां हैं। हर बकरी रूसी टेडी नहीं होती। एक तो आप माशाल्लाह इनके कान चेक करें और हर बकरी बर्बरी नहीं होती। जब मैंने आपको इनको एक एक करके दिखाना फिर आपको मजीद इनकी सही माने में क्वालिटी समझ जाएगी। एक इसके अंदर जो पट है ना वो 2 दांत है और बाकी जितने भी जानवर है ना वो अभी दांतों में खीरे हैं। जो बकरों की उम्र है ना वो 8 से 9 महीने के हैं और जो पट है ना वो 7 से 8 महीने के हैं। ज़्यादा से ज़्यादा ये 1 मंथ के बाद ये क्रॉस होने के लायक हो जाएंगी। एक तो इनके कान छोटे होते हैं और दूसरा इनकी नस्ल कम है और इनकी डिमांड ज़्यादा होती है। आप टेडी बकरी करके लेते हैं वो, लेकिन दोगली टेडी होती है। ओरिजिनल टेडी मैं आज आपको दिखा रहा हूँ और मज़े की बात नहीं, इसके अंदर कोई सिंगू वाली बकरी नहीं है और ना ही बकरा है। और जो मैं आपसे रेट लेने वाला हूँ ना, सिर्फ आपका ईद पे सिर्फ आपका एक बकरा सेल होगा, बाकी सारे का सारा माल आपको मेरे पर भी फ्री दूंगा। ठीक है। ये जिस भाई को मेरे पर भी ये 7 जानवर चाहिए ना, आपको रेट फाइनली बताऊंगा। अगर आप दोस्त कहेंगे ना कि बारगिनी मैंने बिल्कुल नहीं करनी, ये 20,000 पुट्ठे के हिसाब से आपको पूरी लाट देंगे। अगर एक एक 2 जानवर लेंगे तो कोई 25 का है, कोई 26 का है, कोई 28 का है। ला लेंगे 20,000 के हिसाब से 7 जानवर आपको दूंगा 1,40,000 रुपए के। 1,40,000 रुपए अगर आप दोस्त लगाते ना, 1 साल मेहनत कर लेते इनके ऊपर अच्छी खाती, तो कम से कम भी आपको इसमें 10 से 12 लाख रुपए की बचत है। लेकिन आप ये समझें कि कल भी हम मेहनत भी ना करें और हमें बचत हो जाए, इस तरह नहीं होगा मेरे पर भी। और देखें इसके अंदर कोई जानवर आपके सामने बीमार नहीं है और कोई जानवर दागी नहीं होगा और कोई बीमार नहीं होगा और कोई जानवर हल्की क्वालिटी का नहीं होगा। अगर आप इसके अलावा मेरे फार्म पे आना चाहते हैं और आपको बच्चों वाली बकरियां चाहिए, प्रेग्नेंट बकरियां चाहिए, मुंदरे छतरे चाहिए, आपको जिस क्वालिटी का माल लेना चाहते हैं, सब फार्मों से इंशाल्लाह खलील गुड फार्म का रेट 10 से 15,000 रुपये सस्ता होगा। अगर आप मेरे से माल लेंगे, आपको मैंने खुराक भी बतानी है, आपको वैक्सीन बतानी है, तो आप 100 में से 100% फार्मिंग में कामयाब होंगे। और इनकी भी मेरे पर अभी वैक्सीन वगैरह हो चुकी है, आपको वैक्सीन वगैरह भी करवाने की जरूरत नहीं है। दिखाने के लिए तो मैं आपको बड़ी लाटें भी दिखाता हूँ। 4 दांत, 6 दांत, 8 दांत बकरियां लेते हैं। आप मेरे पर भी अपना नुकसान करते हैं। 1 सुआ करके वो बूढ़ी हो जाती हैं। ये 10 सुए करेंगी ना तो तब जाके मेरे पर भी ये बकरियां बूढ़ी होंगी। अभी आपको मैं सारे जानवर एक एक करके देता हूँ। मैं कहता हूँ वीडियो ज्यादा भी ना बने और मैं बार बार बोल रहा, मैं जितने भी फार्म पे जानवर देता हूँ वैक्सीन दोस्तों को लाजमी करवा के देता हूँ। आप माल मेरे से ले, जिधर से मर्जी ले, लेकिन क्वालिटी चेक किया करें और जानवरों का म्यार देखा करें। सस्ता माल तो आपको हर जगह से मिल जाएगा,
لیکن آپ سالہ سال اپنی محنت ضائع برباد کرتے ہیں۔ ابھی سارے جانور میں آپ کو ایک ایک کر کے جاتا ہوں، پھر پوری لاٹا آپ کو ایک ساتھ چلا کے دکھاتا ہوں۔ تو ماشاءاللہ میرے پر بھی یہ نمبر 1 پہ آپ کو ایک بریڈر بکرا دکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ ماشاءاللہ پیور روسی ریشن جسے ٹیڈی بکرا کہتے ہیں۔ اکیلا لینا چاہتے ہیں آپ کو 30,000 روپے کا بھی نہیں دوں گا، لیکن کوئی بھی گوٹ فارم والا آپ کو ایک ایک کر کے نہیں دکھائے گا، کیونکہ میں اس وجہ سے دکھاتا ہوں، میں یہ کہتا ہوں آپ کوالٹی بھی چیک کر لیں، اور آپ یہ دیکھیں خلیل بھی ہمیں جانور کس طرح کا دکھا رہے ہیں۔ اگر آج کی اس طرح کی آپ لاڈ نہیں لیتے ہیں تو نہ ہی آپ کبھی فارمنگ کرتے ہیں اور نہ ہی جانور آپ خریداری کرتے ہیں۔ اکیلا لینا چاہتے ہیں 30,000 روپے کا دوں گا، لال لیں گے 20,000 روپے کے حساب سے۔ آفر ایک دن کی ہے، جمعرات کے دن کی آفر ہے، آپ نے رابطہ کرنا ہے، لے جا اس کو۔ یہ ہوتا ہے ٹیڈی کی پہچان۔ ایک تو ماشاءاللہ اس کے بال آپ دیکھیں، اور دوسرا حسن ابھی نہلایا نہیں ہے، اس وجہ سے میلا ہو چکا ہے۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی 2 نمبر پہ اوپر آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ بربری ماشاءاللہ۔ میں نے آپ کو پہلے بولا ان کی نسل کم ہے، ان کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جتنی بھی آپ نے میرے پہلے ویڈیو دیکھی ہوگی، آج اس طرح کے جانوروں کی آج پہلی بار ویڈیو ہے بربری کی، ٹھیک ہے۔ ایک تو کان دیکھیں اور دوسرا حسن آپ چیک کریں۔ یہ بھی اکیلے لینا چاہتے ہیں آپ کو 30,000 روپے کا دوں گا۔ آج ریٹ بڑا پیارا ہے، جلدی رابطہ کرنا ہے تو آپ اس لاڈ کے مالک ہوں گے، لے جا بھائی۔ یہ 2 نمبر پہ کر رہے ہیں، ابھی میں آپ کو پٹھے دکھاتا ہوں۔ اور یہ 3 نمبر پہ میرے پر بھی بربری ٹیڈی آ رہی ہے ماشاءاللہ سے۔ یہ ایک اس میں گبن ہے اور باقی وہ ابھی گبن نہیں ہے، وہ کراس ہونے کے لائق ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پاٹ، یہ بھی اکیلی لینا چاہتے ہیں آپ کو 25,000 روپے کی دوں گا، ٹھیک ہے۔ پھر آپ دوست مجھے سکرین شاٹ بھیجتے ہیں کہ خلیل بھی ہمیں لاڈ میں سے 1-2 دے دیں، لیکن ان کا ریٹ زیادہ پڑے گا، لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر پاٹ۔ اس طرح کے آپ نے کان چیک کرنے ہیں۔ یہ اوریجنل ٹیڈی کی پہچان ہے، وائٹ ٹیڈی، اور اسے روسی ریشن بریڈ بھی کہتے ہیں۔ یہ دودھ کے لحاظ سے ماشاءاللہ گائے بنے گی، گائیں آپ کے پاس اگر آپ کو دودھ کی ضرورت ہے تو آپ کے دودھ کی ضرورت بھی پوری ہوگی انشاءاللہ سے۔ دوسری سیٹ بھی دکھا اسمیل پہ اس کی، دیکھیں ایک تو کان چھوٹے اور دوسرا نسل اچھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر پٹ ماشاءاللہ سے۔ اللہ پاک نے کس طرح خوبصورت بنایا ہے۔ آپ بولیں گے خلیل بھائی تعریفیں زیادہ کر رہے ہیں، میں نہیں کر رہا، تعریف تو اللہ پاک کے ذات کی ہوتی ہے۔ پہلے جتنی بھی میں نے ویڈیو لگائی تھی وہ الحمدللہ سے سارا مال سیل ہو گیا تھا۔ وجہ کیا ہے، میرے پر بھی ریٹ سستا ہوتا ہے اور دوسرا کوالٹی اچھی ہوتی ہے۔ اور میں ہر ویڈیو میں بولتا ہوں میرا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے۔ لوگ جو کمیشن خور ہوتے ہیں نا، ایک ہی بکریاں ہوتی ہیں، 10 بندے ان کی ویڈیو لگاتے ہیں۔ جب میں اپنے مال کی ویڈیو لگاتا ہوں تو میرے مال کی کوئی بھی گوٹ فارم والا آپ کو ویڈیو نہیں دکھائے گا، ٹھیک ہے، لے جا اس کو۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر، ٹھیک ہے۔ ابھی آپ کو میں جلدی سے دکھاؤں گا کوالٹی، آپ دیکھیں کان اس طرح چیز لیں ماشاءاللہ۔ جو فارم پہ ڈیرے پہ ٹھہری ہو، رشتہ دار یا کوئی بھی دوست کہنا کہ آپ نے چیز منگوائی، ابھی نہلائے نہیں کیونکہ سردیوں میں جانور کو نہیں نہلانا چاہیے۔ اور یہ ماشاءاللہ بربری اور برری میں آتی ہے، 2 نسلوں میں جانی جاتی ہے۔ یہ نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر، ٹھیک ہے۔ ابھی چل کے نا میں پوری لاٹ آپ کو چلا پلا کے دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے، کان آپ چیک کر۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کین میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ تھوڑی سی چلا پلا کے دکھاتا ہوں، اور دوبارہ بھی ان کا ریٹ آپ کو دیتا ہوں۔ یہ 1,40,000 روپے میرے پر ابھی آپ کو 7 جانور دیں گے، ٹھیک ہے، 2 بکرے اور 5 بکریاں، کیونکہ ادھر بھاگ جاتی نا اس وجہ سے۔ اور میں بھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں۔ اوکے، اللہ حافظ۔